अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। लेवल 1 सबक नंबर 2 ज़मीर मुनफसिल इसम के साथ, यानी डिटेच प्रोनाउन को हम इसम के साथ मिलाकर जुमला पढ़ रहे हैं। और इस सबक में हमने तीन चीजें पढ़नी थी। एक, जुमला बनाना, नंबर 2 तस्निया बनाने का तरीका, और नंबर 3 जमा बनाने का तरीका। तो दो चीजें हम पढ़ चुके हैं। एक तो ज़मीर मुनफसिल यानी डिटेच प्रोनाउन के साथ इसम मिलाकर कैसे जुमला बनाया जाता है, उसके इब्तिदाई तरीका हम पढ़ चुके हैं। और दूसरा तस्निया बनाने का तरीका भी हम पढ़ चुके हैं। आज जमा बनाने का तरीका और मजीद जुमले बनाने इंशाअल्लाह हम सीखेंगे। जी, तो उससे पहले हम पिछला सबक जो हम पढ़ चुके हैं, एक नजर उसको देखेंगे कि हमने इससे पहले क्या पढ़ा था। पहला सबक हमने पढ़ा है पिछली क्लास में, हुआ मुस्लिमुन, हुमा मुस्लिमानी, हुम मुस्लिमून, अंत मुस्लिमुन, अंतुमा मुस्लिमानी, अंतुम मुस्लिमून, अना मुस्लिमुन, नहनु मुस्लिमून। तो इसमें क्या पढ़ा कि ये जमीर मुनफसिल जो हम पढ़ चुके थे, हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, आना, नहनु, इसके साथ लफ्ज मुस्लिमिन लगाया। तो ये एक जुमला बन गया कि वो एक मुसलमान है, वो दो मुसलमान है, वो सब मुसलमान है। आप एक मुसलमान है, आप दो मुसलमान है, आप सब मुसलमान है। मैं एक मुसलमान हूँ, हम सब मुसलमान हैं। तो ये पूरा जुमला। उसके बाद दूसरे नंबर पे हमने पढ़ा है तस्निया और जमा बनाने का कायदा, कि तस्निया कैसे बनाई जाती है, वो तरीका हमने सीखा। जी, तो ये तस्निया बनाने का तरीका हमने सीखा था कि तस्निया दो तरह का है। एक अलिफ नून के साथ, दूसरा या नून के साथ। मुमिनुन से मुमिनानी, मुमिनैनी, मुस्लिमुन से मुस्लिमानी, मुस्लिमैनी, सालिहुन से सालिहानी, सालिहैनी, सादिकुन से सादिकानी, सादिकैनी। अब एक सवाल यहाँ ये भी है कि ये तस्निया की दो सूरतें और दो शक्लें क्यों हैं, अलिफ नून के साथ भी या नून के साथ भी। तो उसका जवाब ये है कि असल के अंदर इस इसम की दो हैसियतें हैं, अलिफ नून और या नून के साथ। एक हैसियत इसकी जब जुमले में इस्तेमाल करें तो इसकी हैसियत मेजर रोल वाली है, कि जिस वक्त ये सेंटेंस में फाइल या उसके अल्टरनेटिव के तौर पर इस्तेमाल हो, यानी काम करने वाला मौसर हो बड़ा, कि फेल के अंदर और जुमले के अंदर इसका बड़ा किरदार हो, तो उस सूरत के अंदर ये सब्जेक्टिव केस की पोजीशन कहलाती है। तो उस वक्त जब इसका फाइल वाली पोजीशन हो, स्टेटस और मकाम और मर्तबा इसका फाइल वाला हो, तो उस सूरत में अंदर कोई भी तस्निया वो अलिफ नून के साथ आएगी। और अगर जुमले के अंदर इसी लफ्ज का मर्तबा, पोजीशन, मकाम और स्टेटस जब बदल जाए, यानी वो फाइल के बजाय मफूल वाली उस पोजीशन पे हो, तो फिर इस सूरत में ये या नून के साथ आएगा। तो क्लियर, दो चीजें हैं। अगर सब्जेक्टिव केस की सूरत, शक्ल या उसके मर्तबे और मकाम के तौर पर इस्तेमाल हो तो अलिफ नून के साथ, और अगर ऑब्जेक्टिव केस मफूल के लिए इस्तेमाल हो रहा हो तो यही इसम फिर या नून के साथ होगा। तो ये इसकी सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव लिहाज से ये दोनों सूरतें हैं। जी, तो आज हमारे पास अल्फाज हैं मजीद भी, लेकिन इससे पहले कि हम मजीद आगे कायदा पढ़े, कायदा पढ़ने से पहले आज मजीद कुछ अल्फाज के साथ जो है हम गिरदान पढ़ेंगे। और वो गिरदान है मोमिन उनके साथ या किसी भी दूसरे लफ्ज से पढ़ेंगे। और कोशिश कीजिएगा कि आप में से हर एक इशारा करते हुए उस अल्फाज को पढ़े, क्योंकि सबकी आवाज यहाँ कंप्यूटर, लैपटॉप में या जूम पर खोली नहीं जा सकती, वरना फिर किसी को समझ नहीं आया क्या पढ़ रहे हैं। लिहाजा ये जहन में रखिएगा कि जब हमारी ऑन कैंपस क्लासेस होती है तो हर आदमी पढ़ रहा होता है, तो हर आदमी दोहरा रहा होता है, तो इसलिए आप में से हर एक ने दोहराने हैं। लफ्ज हमारे पास मोमिनुन। जी, मिसाल हमारे पास मोमिनुन से। जी, हुआ मुमिनुन, हुआ मोमिनुन, हुमा मुमिनानी, हुमा मोमिनानी, हुम मुमिनून, हुम मोमिनूना, अंत मुमिनुन, अंता मोमिनुन, अंतुमा मुमिनानी, अंतुमा मोमिनानी, अंतुम मुमिनून, अंतुम मोमिनूना, अना मुमिनुन, अना मोमिनुन, नहनु मुमिनून,
नहनु मुमिनूना। जी, तर्जुमा करेंगे। मोमिन का माने ईमान वाला, तो क्या तर्जुमा होगा हुआ मोमिन उनका? वो एक ईमान वाला है जी या ईमान बिल्कुल, वाला तर्जुमा मर्द। कीजिएगा। वो एक ईमान वाला है या वो दो ईमान वाले हैं, वो सब ईमान वाले हैं। आप एक ईमान वाले हैं, आप दो ईमान वाले हैं, आप सब ईमान वाले हैं। मैं एक ईमान वाला हूँ, हम सब ईमान वाले हैं। जी बहुत अच्छा। कि अच्छा ये कि इसमें ये फाइल या मफूल इसकी मिसाल दें, इंशाल्लाह लेवल 3 में हम डिटेल से पढ़ेंगे, वहां आएगा। तो इसके मेरे ख्याल में यहाँ इसकी जरूरत नहीं है। ये नहवी और कवायद से ताल्लुक रखता है। जी एक और मजीद लफ्ज है। बिल्कुल हमने क्या किया, हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, आना, नहनु, ये बिल्कुल अपनी तरतीब से। या मुस्लिम की जगह हमने मुमिन का लफ्ज इस्तेमाल किया, मुमिनुन, मुमिनान, मुमिनूना। फिर अगेन मुमिनुन, मुमिनान, मुमिनूना, और मुमिनुन, मुमिनूना। लफ्ज सिर बदला है। अब इसी की जगह हम दूसरा लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, स्वादिकुन। स्वादिकुन माना सच बोलने वाला, स्वादिकुन। तो जमीर के साथ पढ़ेंगे तो क्या बन जाएगा? हुआ सादिकुन, जी। हुमा सादिकानी, जी हुम सादिकूना। बहुत अच्छा। अंता सादिकुन, अंतुमा सादिकानी, अंतुम सादिकूना। अना सादिकुन, नहनु सादिकूना। अच्छा, स्वादिकुन का माना है सच्चा, तो तर्जुमा कीजिएगा, क्या तर्जुमा करेंगे? वो एक सच्चा मर्द है, ये सच बोलने वाला है। वो दो सच्चे मर्द हैं, वो सब सच्चे मर्द हैं। आप एक सच बोलने वाले हैं या सच्चे मर्द हैं। आप दो सच्चे मर्द हैं, आप सब सच्चे मर्द हैं। मैं एक सच्चा मर्द हूँ, हम सब सच्चे मर्द हैं। बहुत अच्छा। क्या किया हमने? जमायर मुनफसल अपनी जगह पर उसी तरह है, हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, आना, नहनु। इसकी जगह मुस्लिम की जगह हमने लफ्ज स्वादिकुन इस्तेमाल किया, हुआ स्वादिकुन, हुमा स्वादिकानी, हुम स्वादिकून, अंता स्वादिकुन, अंतुमा स्वादिकानी, अंतुम स्वादिकून, अना स्वादिकुन, नहनु स्वादिकून। तो एक मुसलमान की जगह यहाँ पर तर्जुमा कर दिया, वो एक सच बोलने वाला है, वो दो सच बोलने वाले हैं, वो सब सच बोलने वाले हैं। जी। तो ये दो लफ्ज हमने पढ़े, एक मोमिन और दूसरा स्वादिकुन। एक लफ्ज मजीद है जिससे हम मशक कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम जमा का कायदा पढ़ेंगे। सालिहुन लफ्ज है हमारे पास, सालिहुन से गिरदान पढ़ेंगे, और तरीकाकार बिल्कुल आसान है। सालिहुन, यहाँ हुआ के बाद सालिहुन लगा देंगे। जी। आ, मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़ने की कोशिश कीजिएगा, आसान है। हुआ सालिहुन, हुमा सालिहानी, हुम सालिहून। और साथ साथ आपको अपना जायजा भी होता जा रहा है कि कितना आप पढ़ सकती हैं, इसलिए हर एक ने कोशिश करना है। जी। तो लफ्ज है सालिहुन, माना है नेक। जी तो मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। वो एक नेक आदमी है। हुआ सालिहुन, वह सालिहुन, वो दो नेक आदमी है। हुमा सालिहानी, हुमा सालिहाने, बहुत अच्छा। वो सब नेक आदमी है। हुम सालिहूना। हुम सालिहून, बहुत अच्छा। जी। अब आते हैं मुखातिब की तरफ। आप एक नेक हैं। अंता सालिहुन, अंत सालिहुन, बेहतरीन। जी, आप दोनों नेक हैं। अंतुमा सालिहानी, आप सब नेक हैं। अंतुम सालिहूना। मैं एक नेक हूं। अना सालिहुन, हम सब नेक हैं। नहनु सालिहूना। जी। तो अब हमने तीन लफ्ज मजीद पढ़े हैं, एक मुमिनुन, स्वादिकुन, सालिहुन। क्या किया? इसी तरीके से हमने इस्तेमाल किया है, हुआ मुमिनुन, हुमा मुमिनाने, हुम मुमिनून, अंत मुमिनुन, अंतुमा मुमिनानी, अंतुम मुमिनून, अना मुमिनुन, नहनु मुमिनून। नेक्स्ट हमने इस्तेमाल किया स्वादिकुन, सच्चा।
हुआ स्वादिकुन, हुमा स्वादिकानी, हम स्वादिकून, अंत स्वादिकुन, अंतुमा स्वादिकानी, अंतुम स्वादिकून, अना स्वादिकुन, नहनु स्वादिकून। गोया कि हुआ मुस्लिमों से हटकर हमने 3 अल्फाज के साथ जुमले बनाने आज हमने सीखे हैं। मुमिनुन वो एक ईमान वाला है, हुआ स्वादिकुन वो एक सच्चा मर्द है, और हुआ सालिहुन वो एक नेक है। तो सालिहुन सालिहानी सालिहून, अंत सालिहुन अंतुम सालिहानी, अंतुम सालिहून, अना सालिहुन नहनु सालिहून। तो ये हमारा सबक हुआ। अब आते हैं तस्निया बनाने का तरीका हम सीखे थे, आज हम जमा बनाने का तरीका सीखते हैं कि जमा कैसे बनाएंगे। बहुत जबरदस्त, आसान भी है। जमा कैसे बनाएंगे? द साउंड मैस्कुलिन प्लूरल के मुजक्कर के लिए जमा कैसे बनाएंगे, इसलिए यहाँ मैस्कुलिन का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल किया, मुजक्कर का लफ्ज इसलिए कि मोनस का प्लूरल बनाने का तरीका डिफरेंट है। तस्निया तो सबके लिए एक ही है, ड्यूअल बनाने का सबके लिए एक ही कायदा है, एक ही रूल है, चाहे मुजक्कर है मोनस भी है। लेकिन प्लूरल मुजक्कर के लिए इलादा होगा, मोनस के लिए इलादा होगा। इसीलिए द साउंड मैस्कुलिन प्लूरल के यहाँ मुजक्कर का प्लूरल बनाने का हम तरीका सीख रहे हैं। नेक्स्ट अगले सबक में हम जम्मा मोनस यानी मोनस का प्लूरल बनाना सीखेंगे। जी, तो आते हैं कैसे बनाएंगे, कैसे करेंगे, क्या तरीका होगा। बहुत आसान, 1 से 2 सेकंड में अब आप ये सीख जाएंगे कि जमा बनाने का तरीका क्या है। कहते हैं कि वाहिद के आखिर में तस्निया वाले कायदे को जरूर, वहां 2 चीजें ज़हन में आखिर में लगा रहे तो तस्निया बन जाता था, या जमा भी। तो वाहिद के आखिर में वाव नून या नून लगा देने से, बढ़ा देने से, यानी वाहिद के आखिर में वाव नून या नून के एडिशन कर दी जाए, इजाफा कर दिया जाए, तो वो लफ्ज वाहिद से जमा में कन्वर्ट हो जाता है। कैसे? मसलन हमारे पास है लफ्ज मुमिनुन, पहले हम एक तरीका उठाते हैं वाव नून के साथ जमा बनाने का, ये आसान है, और इसका साउंड बनता है ऊना। अगर मैं ये कहूं कि किसी भी सिंगुलर के आखिर में ऊना का साउंड यानी वाव नून ऊना का साउंड ऐड कर देने से वो लफ्ज वाइज से जमा बन जाता है। बिल्कुल क्लियर है। जैसे मुमिनुन, अब इसके जमा बनाने के लिए क्या किया, वाव नून, जो इसका साउंड है ऊना, वाव साकिन है, नून पर जबर है। देखिए वहां तस्निया में नून के नीचे जेर थी, यहाँ जबर है, तो बिल्कुल एक दूसरे के अगेंस्ट है। वहां नून पर जेर है, यहाँ नून पर जबर है। तो गौर से देखिएगा, मोमिनुन से मुमिनून ऊना, मुस्लिमुन से मुस्लिमून ऊना, सालिहुन से सालिहून, ऊना का साउंड आ गया। सादिकुन से सादिकून, ऊना का साउंड है। तो ये चारों के चारों अल्फाज के आखिर में वाव नून, नून पर जबर है, लगाया जो ऊना का साउंड है, तो ये लफ्ज वाहिद से जमा बन गया। और इसके अलावा बहुत से अल्फाज कोई भी लाए, शाकिरुन से अगर जमा बनाएंगे तो वाव नून लगाएंगे तो क्या साउंड बनेगा, शाकिरूना। शाकिरूना। आलिमुन के आखिर में वाव नून लगा दे, ऊना का साउंड, जी आलिमूना। आलिमूना। हाफिजुन के आखिर में लगाए, हाफिजूना। जी आदिलुन के, आदिल बादशाह है, आदिलुन के आखिर आ, में वाव नून लगा दें, आदिलूना। जी साइमुन रोजेदार है, साइमुन के आखिर में वाव नून लगा दें, साइमूना। साइमूना ऊना ऊना। मुफलिहूना, बहुत सी जगहों में आप कुरान मजीद उठा के देखिए आखिर में वाव नून होता है, ये प्लूरल की जमा है, ये प्लूरल की अलामत है, साइन है ये। जी, तो अब आप आज जब आप कुरान मजीद को उठा के देखें, जब जब आपको वाव नून नजर आएगा तो क्लियर हो गया, ओके दैट्स इट, ये तो प्लूरल है, आप आराम से समझ जाएंगे। जी, तो मुमिनुन से मुमिनूना, मुस्लिमुन से मुस्लिमूना, सालिहुन से सालिहूना, सादिकुन सादिकूना, ये तो क्लियर हो गया। अब आते हैं दूसरे सेकंड ऑप्शन की तरफ, और वो है या नून के साथ, मुमिनीना, मुस्लिमीना, सालिहीना, सादिकीना। ये कौन सा साउंड है?
کہا یا نون یا ساکن ما قبل مکسور بڑھائیے. اچھا یہ یا ساکن ما قبل مکسور اتنے گاڑے عربی کے الفاظ، کیا مطلب ہے اس کا؟ یا ساکن اس کا مطلب تو کلیئر ہے کہ یا کے اوپر سکون ہو، علامت سکون ہو، بالکل کوئی حرکت نہ ہو، زبر زیر پیش میں سے کوئی نہ ہو. اوکے یا ساکن یہ بات تو سمجھ میں آ گئی، یہ عام ہے. اچھا ما قبل سے کیا مطلب ہے؟ ما قبل کا مطلب ہوتا ہے بیفور، کہ یا سے پہلے والا حرف. اور مکسور کا مطلب یہ ہے کہ زیر ہو. تو مطلب ٹوٹل اس کا ہوا کہ اس یا سے پہلے، اس یا سے پہلے جو حرف بھی ہوگا، دیکھیں یہ یا ساکن ہے، اس سے پہلے یا نون ہے، اس کے نیچے زیر ہو، تو اس کو کہتے ہیں یا ما قبل. ما قبل یہ نون ہے، بیفور یا دیر از نون. تو یہ نون کے نیچے زیر ہے، تو اس کو کہتے ہیں یا ما قبل مکسور. مکسور کا مطلب ہے زیر، کسرہ. مسلمین یا ساکن، اس سے پہلے میم کے نیچے زیر. صالحین یا ساکن، اس سے پہلے ہا کے نیچے زیر. صادقین یا ساکن ہے، اس سے پہلے زیر. اس کو کہتے ہیں یا ساکن ما قبل مکسور. ٹھیک ہو گیا. اب آتے ہیں دوسری چیز یہ کہ یا ساکن کے بعد نون پر زبر ہے، اور تسنیہ میں اس کے عکس تھا. تسنیہ میں یا سے پہلے زبر اور یا کے بعد نون کے نیچے زیر تھی، اور جمع مبر کے اس کے الٹ، اس کے عکس ہو چکا ہے. جی تو یہ ہوا ہمارا تسنیہ اور جمع کا آج قاعدہ. اب آ جائیں دونوں طریقے سے. مومنون سے اینا، یہ اونا کا ساؤنڈ، اینا اونا اینا ساؤنڈ یہ جمع کر دیا ہے، اونا اینا. مؤمنون سے مؤمنون مؤمنین مؤمنین. مسلمون سے مسلمون مسلی. جی پڑھیے گا، مینا. مسلی. مسلمون مسلمین. صالحون سے صالحون صالحین. صادقون سے. صادقون صادقین. جی ابھی اس کے علاوہ مزید ایک آدمی کھڑا ہے تو اس کو کہتے ہیں قائمون. تو بہت سے مرد کھڑے ہیں، دونوں طریقے سے جمع بنائیے گا. قائمون قائمین. قائمون. اچھا قرآن مجید میں اکثر لفظ آتا ہے مفلحون، اس کی جمع بنائیے گا. مفلحون مفلحین. جی اچھا راحمن، اس کی جمع بنائیے گا. راحمون راحمین. بہت اچھا. تو کوئی بھی لفظ ہے اس کی جمع بنانے کے لیے دو ہی جمع کی صورتیں ہیں، ایک واو نون کے ساتھ، ایک یا نون کے ساتھ. پھر وہی مسئلہ کہ دو کیوں ہے، تو کلیئر ہے کہ یہ پہلی واو نون کے ساتھ جمع یہ آبجیکٹیو کیس کے طور پر استعمال ہوتی ہے، فائل کے طور پر. جب سینٹینس میں لفظ کا مرتبہ، پوزیشن اور مقام فائل والا ہو، یعنی ڈوئر والا ہو، کام کرنے والا، تو پھر وہ واو نون کے ساتھ ہوگی جمع. اگر جملے اور سینٹینس میں اس کی پوزیشن اور مقام مرتبہ آبجیکٹیو کیس والا ہے، مفعول والا ہے، یعنی جس پر کام واقع ہو رہا ہے، تو پھر اس صورت میں جمع یا نون کے ساتھ. تو ہم نے تین لفظ جن کے ساتھ آج ہم نے گردان پڑھی تھی، مؤمن، صالح، صادق، یہ تین لفظ تھے جن سے ہم نے پڑھی ہے. تو الحمدللہ یہ ہمارا سبق مکمل ہوا. لیکن اس سے پہلے تسنیہ اور جمع بنانے کے قاعدے کی ایک دفعہ پھر وضاحت کر لیتے ہیں، کیونکہ سب سے زیادہ آنے اور رونا استعمال ہوتا ہے، لیکن ہم چاروں کے ساتھ کریں گے. مومنون سے مومنان مومنین مومنون مؤمنین. مسلمون سے مسلمان مسلمین مسلمون مسلمین. اور صالحون سے صالحان صالحین صالحون صالحین. صادقون سے صادقان صادقین صادقون صادقین. جی یہ ہمارے پاس الفاظ ہیں جن کے قرآن کریم میں بھی استعمال ہوتے ہیں، اور ان میں سے ہر ایک کے ساتھ ہم نے گردان پڑھنی ہے. ابھی تک ہم نے جو ہے تین الفاظ کے ساتھ پڑھی تھی، یعنی مسلمون کے علاوہ مومن، صالح اور صادق. اگلے جو کچھ الفاظ ہیں ان کے ساتھ انشاءاللہ ہم نیکسٹ اس میں پڑھیں گے، جیسے عابد، ذاکر، صابر، شاکر. تو آج ہمارا سبق ان تین الفاظ کے ساتھ، اس کے ساتھ ہم نے جمع پڑھی ہے. لیکن اس کے ساتھ ایک اور چیز ہے، یہ تینوں الفاظ ہم نے پڑھے ہیں، تو یہ تینوں الفاظ قرآن کریم میں استعمال ہوئے ہیں 813 140 113 مرتبہ. وہ ہے کہ یہ اتنے الفاظ ہم قرآن کریم کے سمجھ رہے ہیں. تو یہ صرف ہم نے لفظ پڑھنے ہیں یا ان الفاظ کا مفہوم
اور قرآن کا پیغام بھی میرے اور آپ کے لیے ہے۔ تو دیکھیے پہلا لفظ ہم نے پڑھا ہوا مؤمنون، وہ ایمان والا، آپ ایمان والے، میں ایمان والا۔ تو ایمان کیا چیز ہے؟ ایمان کسے کہتے ہیں؟ اگر ایمان کو دیکھنا چاہے کہ یہ اگر آتا ہے تو اس کو کیسے ہم کر سکتے ہیں جسٹیفائی، کیا ہے یہ ایمان، کیا چیز ہے؟ تو ایمان وہ اس دل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایمان کا ایک نور ہے۔ یہ انسان کے دل میں جب پیدا ہو جائے تو انسان کے اعمال، یعنی آنکھ سے لے کر، زبان سے لے کر، کان سے لے کر، ہاتھ سے لے کر پاؤں تک، جتنے انسان کے اعمال اس جسم سے نکلنے والے ہیں ان کے ڈائریکشن بالکل سیدھی ہو جاتی ہے، وہ اللہ کے حکم اور نبی کے تابع ہو جاتے ہیں۔ جو آدمی ایمان میں جتنا زیادہ بڑھتا جاتا ہے، مضبوط ہو جاتا ہے، اللہ کی خشیت، اللہ کی محبت، اللہ کی دھیان اس کے دل و دماغ میں اتنا ہی بڑھ جاتا ہے۔ جتنا ایمان جس کا مضبوط اور قوی ہوگا وہ کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتا۔ اور جیسے جیسے ایمان بڑھتا جاتا ہے انسان کا اللہ کی طرف، اللہ کے ساتھ اور اس کے حبیب کے ساتھ، دین کے ساتھ، اسلام کے ساتھ، کتاب اللہ کے ساتھ، صحابہ کے ساتھ، یعنی جتنی شعائر اللہ ہے، دین سے جڑی ہوئی چیزیں ہیں، مدارس کے ساتھ، علماء کے ساتھ، طلباء کے ساتھ، اس کی محبت، اس کا لگاؤ، اس کا شغف بڑھ جاتا ہے۔ یہ ایمان کی نشانی۔ اور اس کی زبان سے کبھی جھوٹ نہیں، آنکھ غلط کبھی دیکھے گا نہیں، ہاتھ کبھی غلط چھوئے گا نہیں، قدم غلط اٹھیں گے نہیں۔ یہ ایمان ہے۔ آج کل لوگ بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں کہ بھائی کلمہ پڑھ لو، بس کلمہ جس نے پڑھ لیا، حدیث شریف میں آتا ہے وہ جنت میں جائے گا۔ بالکل ایسے ہے، ضرور جائے گا۔ کما قال صادق المصدوق، جیسے کہ سب سے سچے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے جنت میں جائے گا۔ لیکن کاش کہ پھر جیسے کہ حدیث شریف میں ہی آتا ہے، اور اسی نبی نے فرمایا کہ جو گناہگار ہوں گے وہ اپنے گناہوں کا بغت کے، تو ایک سیکنڈ کے لیے ہم اپنے ہاتھ انگلی کو جو ہے آگ پہ رکھ کے برداشت نہیں کر سکتے، تو جہنم کی آگ پھر اتنا عرصہ جو دی جائے گی، الیاذ باللہ، اللہ پاک مجھے اور آپ کو، ہر امتی کو بچہ کیسے برداشت کریں گے؟ اور بڑی غلطی پہ آپ آ جاتے ہیں کہ بس کلمہ پڑھ لو، نہیں، اعمال شرط ہیں، اعمال ضروری ہیں۔ وہ ایمان جو اتنا کمزور ہے کہ مجھے آپ کو صبح کی نماز کے لیے میٹھی نیند سے بیدار کر کے مصلی کی طرف نہیں لاتا، وہ ایمان کہ جو زور اور اثر اور مغرب کی مشغولیت اور مصروفیت کے ٹائم میں مجھے اور آپ کو رب کے سامنے جھکنے پہ مجبور نہیں کرتا، اور وہ ایمان جو مغرب اور عشاء کی نمازوں کے لیے جب تھکاوٹ سے چور ہیں اللہ کے سامنے سجدہ ہونے کے لیے مجبور نہیں کرتا، تو میرے خیال میں یقیناً یہ اتنا کمزور ایمان ہے کہ کل پرسرات سے یہ گزار بھی نہیں سکے گا، اور یہ گر جائیں گے اس کھائی میں جس کے لیے اللہ رب کائنات کہا کہ بندے میری اور میری نبی کی مان کے آ جا، تو ڈائریکٹ پرسرات سے پار ہوگا۔ اگر نہیں کرے گا تو وہیں گرنا پڑ جائے گا۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کی سب کی حفاظت فرمائے، اور وہ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے انسان کا ایمان بڑھتا ہے۔ ایمان یزید و ینقص، جب انسان اعمال کرتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے، ذکر اذکار کرتا ہے، صدقہ خیر خیرات کرتا ہے، اللہ اور اس کے نبی کے احکام اور اس کے طریقوں کو مان کے چلتا ہے، ایمان کا لیول پھر سٹیپ بائی سٹیپ ایک ایسے ریز ہو رہا ہوتا ہے، ایسے بڑھ رہا ہوتا ہے، اور اس بندے کو اللہ کا دھیان نصیب ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی محبت اور اپنے حبیب کی نبی کے طریقوں پر اور اس کی محبت عطا فرمائے کہ میرے لیے اور آپ کے لیے دین پر چلنا آسان ہو جائے، اور کامل ایمان اللہ پاک مجھے نصیب کرتا ہے۔ تو یہ کامل ایمان جب مل جاتا ہے تو انسان صالح نیک بن جاتا ہے۔ وہ نیک، آپ نیک، میں نیک، نیک بن جاتا ہے۔ نیک بننے کے لیے نیک لوگوں کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا، نیک لوگوں کی کتابیں پڑھنا یہ ضروری ہے، کیونکہ صحبت اس سے آئے گی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائیں گے۔ کوئی بھی کام، کوئی بھی اس ماحول میں جانا پڑتا ہے، سیکھنے کے لیے بھی، کرنے کے لیے بھی۔ تو پھر اس کے بعد اگلا لفظ ہے صادقون، وہ سچا، آپ سچے، میں سچے۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو بھی قول اور قرار، فعل میں، ایکشن میں، تمام چیزوں میں اللہ پاک سچا بنا دے۔ ہمارا ظاہر بھی نظر جیسے آتا ہے ایسے صاف اور کلیئر ہو، اور ہمارا اندر بھی ایسے ہی صاف اور کلیئر ہو۔ اور یا اللہ تیرے سامنے دعا گوئے کہ اللہ ہمیں کر دے، سچا بنا دے، ہمارے قول میں، زبان، ہر چیز میں سچائی ہو۔ آج ہم اسی میں ہیں، نیک تو بن جاتے ہیں
ظاہری طور پر لوگوں کو دکھانے کے لیے بھی ہے، لیکن صدق نہیں ہوتا۔ اور یہ جھوٹ کے ڈبے تو ہمارے آج کل جیب میں پڑے ہوئے ہیں، کسی نے فون کیا کہاں ہو، گھر میں تو کہیں گے بازار میں ہے، بازار میں تو کہیں گے فلاں میں ہے، فلاں ہے تو فلاں ہے۔ تو جھوٹ بڑھتا جا رہا ہے، اور جھوٹ گناہ کبیرہ ہے، جھوٹ گناہ کبیرہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی ہے، کہا یا رسول اللہ ایک عمل بتا دیں جو میں کروں، باقی سارے نہیں کر سکتا۔ آپ نے کہا کہ سچ کو لازم پکڑ لو، جھوٹ چھوڑ دو، جھوٹ چھوڑ دو۔ اللہ پاک مجھے بھی اور آپ کو بھی سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آج کا ہمارا سبق 3 اسم تھے، مومن، صالح، صادقون، اور جمع بنانے کا قاعدہ ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو ہوم ورک دیا جائے گا، گروپ بنا دیے گئے ہیں 4 گروپ، جو خواتین جس گروپ میں ہیں وہیں اس گروپ کی جو میں نے وہاں نام مینشن کر دیے ہیں، ان کو آپ اپنا سبق سنائیں گی۔ ضروری نہیں کہ گروپ میں آپ سبق بھیجیں، ان کو پرسنل بھیج دیں، لیکن ان خواتین نے سبق اس گروپ والوں نے انہی کو سنانا ہے، تاکہ آرام سے یہ کام ہو سکے۔ اور اس کے علاوہ ریٹن بھی ہوگا، آج میں انشاءاللہ ریٹن جملے بھی دے دوں گا۔ ایک تو جو سبق پڑھے آپ ریٹن وہ لکھ کر بھیجیں، اس کے علاوہ روزانہ جو ہے چھوٹے چھوٹے سینٹنس آپ بنانے آپ کو دیے جائیں گے، وہ بھی آپ نے بنا کر اسی گروپ میں بھیج دیں، یا پرسنل طور پر۔ بہتر یہ ہے کہ گروپ میں نہ بھیجیں، اکثر لوگ تنگ ہوتے ہیں۔ جس گروپ میں آپ، وہاں ان معلمہ کو جو آپ کی مدربہ ہیں ان کو پرسنل میں بھیج دیجیے گا۔